अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज के दिन मैंने तुम्हारे दीन को कामिल किया। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, आज के दिन मैंने तुम्हारे दीन को कामिल किया। तुम्हारे, मेरा दीन तो पहले दिन से कामिल है। देखो इसमें कोई मंतिक नहीं है, कोई फलसफा नहीं है। आज के दिन मैंने दीन को कामिल किया, नेमत को मुकम्मल किया, और मैं तुम्हारे दीन इस्लाम से राजी हो गया। फैसला तुमसे करवाऊंगा। कल तक न दीन कामिल था, न नेमत तमाम थी, न अल्लाह दीन इस्लाम से राजी था। ला इलाहा इल्लल्लाह था, मोहम्मद रसूलुल्लाह था, लेकिन कुरान की रोशनी में न दीन कामिल है, न नेमत मुकम्मल है, न अल्लाह दीन इस्लाम से राजी है। इधर अलीउल वलीउल्लाह आया, देखो भाई, अब ये जुमला तुम्हें दे रहा हूं और ऑफ द रिकॉर्ड, एजेंडे पर नहीं था। आज के दिन मैंने दीन को कामिल किया। ये आज जो है ना, आज बहुत डिसाइसिव है, बहुत फैसला कुन है। और अगर इसका फैसला तुम्हारी समझ में आ गया तो मैं समझूंगा कि वो बात जो कहने जा रहा हूं वो समझ में आ गई। देखो, आज ये मजलिस हो रही है, आज ये मजलिस हो रही है। ये मजलिस कल नहीं होगी, और ये मजलिस कल नहीं हुई। ठीक है यानी, तो अब जो आज हो रहा है वो कल नहीं था। ठीक, आज के दिन मैंने दीन को कामिल किया, कल तक कामिल नहीं था। कोई डरने की जरूरत नहीं है। कुरान है, कुरान, ये कुरान है, कोई हदीस नहीं पढ़ रहा हूं। आज के दिन मैंने दीन को मुकम्मल किया। आज के दिन, कल तक मुकम्मल नहीं था तो नाकिस था ना। कल तक दीन नाकिस था, कोई डरने की जरूरत नहीं है। कुरान ने कहा है कि दीन नाकिस था, इसलिए मुकम्मल आज हुआ है। तो जो चीज कामिल आज हुई वो कल तक नाकिस थी। अच्छा, चीजें दो हैं। अब मैं वापस जाऊंगा रिसालत और नबूवत की तरफ, लेकिन जब जुमला तो तुम तक पहुंच जाए ना, चीजें दो हैं। अच्छा, एक है दीन, एक है वारिस दीन। एक है दीन, एक है दीन का लाने वाला। ठीक, तो दीन तो पहले नाकिस था, बाद में कामिल हुआ। क्या ख्याल है मोहम्मद रसूलुल्लाह के मुताल्लिक? क्या राय है? नऊज़ुबिल्लाह, नऊज़ुबिल्लाह, क्या पहले नाकिस थे बाद में कामिल हुए? ये तो वो है कि कुन्तु नबिय्यन व आदम व बैनल माए व तीन, ये तो उस वक्त से नबी है। जिस दिन पैदा हुआ, जिस लम्हे में पैदा हुआ, उस लम्हे से नबी है। तो इसके तो नाकिस होने का कोई इम्कान ही नहीं है। इतना बड़ा कामिल तो दुनिया में कोई नहीं है। भाई अजीब बात है कि दीन है नाकिस, दीन का जिम्मेदार कामिल है। पहुंच गया ये मैसेज? नहीं भाई, सुनना सुनना, इसलिए फैसला तुमसे करवाऊंगा। रेफरेंडम तो जानते हो ना, अच्छे बुरे हर किस्म के रेफरेंडम होते हैं हमारे मुल्क में। तो मैं रेफरेंडम कराऊंगा और फैसला तुम दोगे, फैसला मैं नहीं दूंगा। तो दीन नाकिस था, लेकिन दीन लाने वाला वारिस दीन, जिम्मेदार दीन पहले दिन से कामिल है। अल्लाह का बंदोबस्त तुमने देखा कि नाकिस दीन के लिए भी जिम्मेदार कामिल रखा। तो जब दीन कामिल हो जाए तो क्या नाकिसों के हवाले हो जाएगा? मैंने बड़ी रहमत दी, मैंने बड़ी रहमत दी। ये आयत कितनी हजार मरतबा तूने सुनी होगी। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। हजारों मरतबा सुनी है ना। जाओ देखो कुरान में, ये आयत तवील है, और इसी आयत में एक अल यौमा और है। अल यौमा सुनाओ, अल यौमा यअसल लज़ीना कफरू। आज के दिन दो काम हुए हैं, नेमत तमाम हुई है और काफिर मायूस हुआ है। नहीं, अजीब अजीब आए मुबारक, जाओ देखना कुरान मजीद में, अल यौमा यअसल लज़ीना कफरू। आज के दिन, दिन तो तुम्हारे ज़हन में पहले से महफूज है, आज के दिन दीन मुकम्मल हुआ, काफिर मायूस हुआ। भाई काफिर कैसे मायूस हो गया? काफिर, अब जाहिर है कि आगे की जो गुफ्तगू है ना, यानी अगले दिनों की जो गुफ्तगू है, वो इस मकाम पर रिलेट हो जाएगी। देखो, काफिर ने
اتنی شدت کی رسول پر، سنتے رہے نا، کہ پیغمبر کو چھپ کر ہجرت اختیار کرنا پڑی. اچھا پیغمبر تو بچ کے نکل آئے لیکن کافر باز نہیں آیا. بہت توجہ رکھنا، کافر باز نہیں آیا، بدر میں آ گیا میرے رسول پر حملہ کرنے کے لیے. اب شکست کھائی ہو یا جو بھی ہوا ہو، اب تو مایوس ہو جائے. کافر مایوس نہیں ہوا. احد میں پھر آ گیا 3 ہجری میں. کافر مایوس نہیں ہو رہا ہے بھائی، سننا کافر مایوس نہیں ہو رہا ہے. بدر میں آیا، شکست کھائی، چلا گیا، پھر آ گیا احد میں. اچھا اتفاق وقت یہ ہے کہ پانسا پلٹ جانے کے باوجود پھر مسلمانوں کا فتح ہو گئی اور کافر پھر واپس گیا. ٹھیک ہے نا مکے، لیکن مایوس نہیں ہوا. جانتے ہو کیا کہہ رہا تھا کافر؟ کیا کہہ رہا تھا؟ تاریخ سے جملہ تمہیں سنا دوں. کافر یہ کہہ رہا تھا کہ یہ محمد کئی ہزار برس کے، بھائی 50 60 70 سال کی عمریں مر جائیں گے، پھر ہم ہوں گے، ہمارا دین ہوگا. دیکھنا کافر اگر سمجھ میں آ گیا تو تم اس جملے تک پہنچ جاؤ گے. کافر نے کہا، وہ مشرکین مکہ کی بات کر رہا ہوں، کافر نے کہا کہ محمد کہہ دن کے 50 60 سال کی عمر میں تو مر ہی جائیں گے نا، جب مر جائیں گے تو ان کے دین سے جان چھوٹ جائے گی. اچھا دین سے جان چھوٹ جائے گی اور پھر ہم ہوں گے، ہماری بت پرستی ہوگی، اور اگر نہ مرے تو ہم مار دیں گے. جبھی تو جنگیں ہو رہی ہیں، بدر، احد، خندق، خیبر، یہ جو ساری جنگیں ہو رہی ہیں، حنین، یہ ساری جنگیں پیغمبر کو مارنے کے لیے. اور ہر جنگ میں کافر نے شکست کھائی لیکن کافر مایوس نہیں ہوا. یہاں تک آگئے میرے ساتھ؟ مایوس نہیں ہوا، کافر مایوس نہیں ہوا. حد تو یہ ہے کہ 10,000 ننگی تلواروں کے ساتھ میرا رسول مکے کو فتح کر کے مکے میں داخل ہوا. اب تو مکہ بھی فتح ہو گیا، جہاں سے فوجیں آ رہی تھی محمد رسول اللہ کو مارنے کے لیے، وہ شہر فتح ہو گیا. ٹھیک ہے نا، لیکن کافر مایوس نہیں ہوا. کافر نے کفر کا لبادہ اتار کر اسلام کا لبادہ پہن لیا، مایوس نہیں ہوا. کافر نے فتح مکہ پر لباس بدل لیا، اب وہ اسلام کے لباس میں آ گیا. ٹھیک ہے نا، کافر مایوس نہیں ہوا. اللہ کہتا ہے کہ کافر الیوم، آج کے دن کافر مایوس ہو گیا، اس لیے کہ کافر کی تمنا یہ تھی کہ محمد چلے جائیں گے، ہم ان کے دین کو ختم کر دیں گے، بت پرستی کو رائج کر دیں گے. اب جو کافر نے دیکھا کہ جانے والا محمد آنے والے محمد کو بٹا کے جا رہا ہے، اب ایک جملہ تمہاری خدمت میں ہدیہ کر لوں. جب کافر نے یہ دیکھ لیا کہ جانے والا رسول مستقبل کے امام کو امام بنا کے جا رہا ہے، تو اس دن کافر مایوس ہو گیا کہ بھائی محمد سے جان نہیں چھوٹتی. بھائی مجھے معاف کر دینا اس جملے پر کہ کافر نبوت سے مایوس نہیں ہوا، کافر مایوس ہوا ہے امامت سے. تو اب کافر نبوت سے انتقام نہیں لے گا، امامت سے انتقام لے گا. میرا میسج پہنچ رہا ہے نا، نبوت سے انتقام نہیں لے گا، امامت سے انتقام لے گا. نبوت آدم سے، رسالت نوح سے، امامت ابراہیم سے. گفتگو کل کی گفتگو سے متصل ہوئی، بہت دور آ کے متصل ہوئی، لیکن اب جملہ سنتے جاؤ. اذ ابتلا، ہزاروں مرتبہ سنی ہوئی آیت ہے، ذرا مجھ سے بھی سنتے جاؤ. اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فتمہن قال انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی قال لا ینال عہد الظالمین. اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات، حبیب اس وقت کو یاد کرو. حبیب واو الف زال، واو ہے حرف عطف، از الف زال، از نیچے سے. اس لفظ کے عربی میں معنی جانتے ہو؟ ایک آیت کل بھی پڑھتے گیا ہوں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. حبیب اس وقت کو یاد کرو، حبیب اس وقت کو یاد کرو.
ایک جملہ کہوں، اس وقت کو یاد کرو جب میں کل ابراہیم کا ذکر کر رہا تھا. یہ یاد کرو اسی وقت کہوں گا نا جب کل تم موجود ہو. میں اسی وقت کہوں گا نا بھائی. یہ نوجوانوں سے کہہ رہا کہ اس وقت کو یاد کرو جب کل میں ابراہیم کا تذکرہ کر رہا تھا. تو اب یہ جوان اگر اٹھ مجھ سے کہتے کہ جناب کل تو میں تھا ہی نہیں تو جملہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ تو اسی سے کہا جائے گا جو موجود ہو، جو موجود ہو. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ. حبیب اس وقت کو یاد کرو جب میرا ابراہیم کعبہ بنا رہا تھا. ابراہیم کعبہ بنا رہے تھے، میرا محمد دیکھ رہا تھا. میرا نبی محمد رسول اللہ خانہ کعبہ کی تعمیر کو دیکھ رہا تھا. وَإِذْ، یہ وَإِذْ ہے، ٹھیک ہے نا؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ. حبیب اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل مل کر خانہ کعبہ کو بنا رہے تھے. بھائی بہت توجہ رکھنا، اس لیے کہ اب یہ وَإِذْ درمیان میں خود ہی آ گیا. زیادہ آیت نہیں پیش کروں گا، مجھے پھر واپس جانا ہے، لیکن تمہارے ذہنوں کو تازہ کرنا چاہ رہا ہوں میں. بھائی عجیب بات ہے، عجیب بات ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ، عجیب و غریب میں نے فکر ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. بھائی دیکھنا خدا کی قسم، حبیب اس وقت کو یاد کرو جب سارے نبیوں سے ہم نے عہد لیا. اللہ عہد لے رہا تھا، میرا نبی دیکھ رہا تھا. بھائی دو تین آیتیں ہو گئی، تب ایک آیت اور سنتے جاؤ. وہ عجیب و غریب مرحلہ فکر ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. حبیب اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ ہم زمین کے خلیفہ بنانے والے ہیں. آدم بنا نہیں تھا، محمد دیکھ رہا تھا. دیکھو یہ اس تو سمجھو. اب چلو واپس آئے مبارکہ کی طرف. اذ ابتلی ابراہیم ربہ بکلمات. حبیب اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے رب نے، ابراہیم کے رب نے ابراہیم کا امتحان لیا چند کلمات میں. رکے رہنا، خدا کی قسم رکے رہنا، تمہیں قسم دے رہا ہوں کہ رکے رہنا. اس لیے کہ میرے کان بھی پک گئے ہیں یہ سنتے سنتے کہ کہاں ہے ذکر امامت کا قرآن میں. میرے کان پک گئے کہ قرآن میں نے کہا بھائی ابراہیم چلیں گے رہے ہوں گے امام. میں نے کہا بنی اسرائیل کے اور نبی ان کا تذکرہ بھی ہے کہ وہ امام دکھا رہے ہوں گے. آج کا امام، آج کا کان پک گئے میرے. تو اب آیت سنو، آیت سنو اور آیت کو ذہن میں محفوظ رکھو. اذ ابتلی ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن. اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم کے اللہ نے ابراہیم کا امتحان لیا چند باتوں میں. فاتمہن، ابراہیم اس امتحان میں 100% کامیاب ہوا. اتمہن کا ترجمہ میں نے کیا ہے. میرا یہ بندہ ابراہیم 100% کامیاب ہوا. اعلیٰ انی جاعلک للناس اماما. ہم نے کہا جب کامیاب ہو گیا امتحان میں تو ہم نے کہا کہ ابراہیم آج سے ہم تمہیں پوری انسانیت کا امام بنا رہے ہیں. امامت امتحان کے بعد ملتی ہے. بہت زیادہ وقت نہیں ہے. امامت امتحان کے بعد ملتی ہے. اعلیٰ انی جاعلک للناس اماما. ابراہیم آج سے ہم تمہیں امام بنا رہے ہیں. کچھ تمہارے علم میں ہے ابراہیم کو نبوت مل چکی ہے.
नबूवत मिल चुकी है, रिसालत मिल चुकी है, साहिब शरीयत हो चुके हैं, खलील इलाही हो चुके हैं, और उसके बाद कहा गया अब हम तुम्हें इमाम बना रहे हैं। मैं कुछ समझ में आया? आप एमए की डिग्री मेरे पास लेके आए, मैं कहूंगा जनाब अब मैं आपको मैट्रिक की सर्टिफिकेट दे रहा हूं। मंतक क्या है? भाई जब एमए की डिग्री ले ली तो अब आप उसे मैट्रिक का सर्टिफिकेट देंगे? तो दी वो चीज जाती है जो पहले वाली चीजों से बुलंद हो। अगर इमामत नबूवत से बुलंद न होती तो यहां तक तो आप मेरे साथ आ गए ना, तो जरा इस आए मुबारका को देखते चलें, और जो मैंने जुमला कहा है ना वो जुमला अपने जहन में रखें कि मेरे भी कान पक गए हैं कि आज इमाम है। ये कहां से साबित? आज क्या कोई होगा रसूल के बाद और हमेशा रहेगा? तो अब आयत सुनो और फिर मेरा आर्गुमेंट याद रखना, और जो पूछे उसके मुंह पे मार देना। इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फतमहुन्ना, इब्राहिम 100% कामयाब हुआ। आला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। इब्राहिम आज से हमने तुम्हें पूरी इंसानियत का इमाम बना दिया। खुश हो गए? ये जुमला मैं कहां से कह रहा हूं कि इब्राहिम खुश हो गए? अगर खुश न हुए होते तो अपनी औलाद के लिए न मांगी होती। काला व मिन ज़ुर्रियती। अब सुनना, इब्राहिम के पास 2 ओहदे हैं, एक है नबूवत जो इनाम है, और एक है इमामत जो मांगी हुई है। बहुत तवज्जो रहे, बहुत तवज्जो रहे। एक है नबूवत जो अल्लाह ने दे दी, हेबा कर दिया, और एक है इमामत जो इब्राहिम ने खुद मांगी है ना औलाद के लिए। उन्हें तो खुद मिली थी लेकिन औलाद के लिए मांगी है। तो अच्छी चीज होगी जब भी तो मांगी, अच्छी चीज होगी जब भी तो मांगी। अब आज तक मेरी समझ में ना आया, तुम्हारी समझ में आ जाए तो आ जाए। भाई उसी जमाने का बादशाह है नमरूद, सुपर पावर है नमरूद। अगर नऊज़ बिल्लाह आपको समझाने के लिए कह रहा हूं, इसे हकीकत में समझ लेना। अगर कोई और होता इब्राहिम की जगह तो कहता परवरदिगार इख्तिदार नमरूद के पास, मुल्क का रकबा नमरूद के पास, फौजें नमरूद के पास, ताज नमरूद के पास, तख्त नमरूद के पास, खजाने नमरूद के पास। ये मैं खाली इमामत लेके क्या करूंगा? सब कुछ तो नमरूद के पास है, ये खोखली इमामत लेके क्या करूंगा? तो इब्राहिम ने खुश होकर बतला दिया कि हुकूमत और है, इमामत और है। यहां तक आ गए मेरे साथ? अब कुरान मजीद की एक आयत सुनो। देखो ये मौजू के तकाज़े हैं और इन तकाज़ों को पूरा होना है, और जहां तक याद रख सको याद रखो, और अगर याद रहो टेप से दोबारा सुनो। तो इब्राहिम की नस्ल में इमामत जाएगी, ठीक? एक और आयत है कुरान मजीद की, वजअलना फी ज़ुर्रियतिही नबुव्वत वल किताब। हमने इब्राहिम की ज़ुर्रियत में नबूवत और किताब रख दी। तो अब ज़ुर्रियत इब्राहिम में 2 ओहदे जाएंगे, नबूवत और इमामत। तय है। देखो अपनी तरफ से मैं नहीं कह रहा हूं, वजअलना फी ज़ुर्रियतिही नबुव्वत वल किताब। हमने इब्राहिम की ज़ुर्रियत में नबूवत रख दी, और यहां इब्राहिम ने मांगा है परवरदिगार मेरी ज़ुर्रियत को इमामत दे। तो अब नस्ल इब्राहिम में 2 ओहदे जाएंगे, 2 ओहदे, एक नबूवत और एक इमामत। और कहीं ये नहीं है कि कब तक जाएंगे, कुछ नहीं मालूम कब तक जाएंगे। 2 ओहदे नबूवत और इमामत। अब एक दिन